कोरोना के बढ़ते केसेस, कौमी राबता कमेटी का इजलास आज होगा। स्मार्ट लॉकडाउन, शादी हॉल्स और मार्केट्स के मुतालिक फैसले मुतवक्के। वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत आला सतह का इजलास हुआ। इमरान खान का वबा का फैलाव रोकने के लिए हर मुमकिन इक़दाम का हुक्म। कहा, पहले मरहले में उम्दा हिकमत अमली से कोरोना पर काबू पाया, दूसरे मरहले में भी संजीदगी, तवाज़ुन और एहतियात का दामन नहीं छोड़ना चाहिए। कोरोना की दूसरी लहर, पंजाब और सिंध में तमाम दफातर में अमला 50% तक महदूद करने का हुक्म। फैसले का इतलाक तमाम सरकारी और निजी दफातर पर होगा। नोटिफिकेशन जारी। 31 जनवरी तक निस्फ अमले को घर से काम करने की पॉलिसी पर अमल की हिदायत। सिंध में इंडोर शादियों पर पाबंदी, सिनेमा घर, मज़ारात, जिम खानों को भी बंद करने का फैसला। तमाम तजारती मराकज़ जुमा और इतवार को मुकम्मल बंद रहेंगे। सिर्फ अशियाए ज़रूरिया की दुकानें खुली रहेंगी। पंजाब में दुकानें और मार्केट शाम 6 या रात 8 बजे बंद करने की तजावीज़ सामने आ गई। हुकूमत कोरोना के फैलाव के पेश नज़र मार्केट्स की बंदिश का फैसला 1-2 रोज़ में ताजरों की मुशावरत से करेगी। दूसरी जानिब कराची में कोरोना की रोकथाम के लिए रेस्टोरेंट्स में इंडोर डाइनिंग पर पाबंदी। आज से रेस्टोरेंट्स में सिर्फ खुली जगह पर खाने की इजाज़त होगी। 26 नवंबर से 24 दिसंबर तक सारे तलबा की जिस भी लेवल के हों, यूनिवर्सिटी लेवल के हों, जिस भी लेवल के हों, वो स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटीज़ में नहीं आएंगे। 25 दिसंबर से लेके 10 जनवरी तक मुकम्मल सर्दियों की तातीलात होंगी। 11 जनवरी को तमाम तालीमी इदारे जो हैं वो दोबारा खोल दिए जाएंगे। जितने भी इम्तिहानात दिसंबर के पीरियड में होने थे वो हमने मुलतवी कर दिए हैं। कोरोना वबा का फैलाव, तालीमी इदारे 26 नवंबर से 10 जनवरी तक बंद। वफाकी वज़ीर तालीम शफ़क़त महमूद कहते हैं, तलबा व तालिबात 26 नवंबर से 24 दिसंबर तक घर से पढ़ाई का सिलसिला जारी रखेंगे। 25 दिसंबर से 10 जनवरी तक सर्दियों की छुट्टियां, इम्तहानात वस्त जनवरी तक मुलतवी। 11 जनवरी को तालीमी इदारे खुलेंगे। हॉस्टल्स में 1/3 तलबा को रहने की इजाज़त। वोकेशनल इदारे खुले और भर्ती के इम्तहानात जारी रहेंगे। डोनाल्ड ट्रंप ने डाल दिए जो बाइडन को सदारती इख्तियारात की मुंतकली की मंजूरी दे दी। ट्रंप इंतजामिया ने नौमुंतखब सदर बाइडन को आगाह कर दिया। जनरल सर्विसेज एडमिनिस्ट्रेशन ने बाइडन एडमिनिस्ट्रेशन को फंड्स की मुंतकली शुरू कर दी। डोनाल्ड ट्रंप कहते हैं, कानूनी जंग जारी रहेगी मगर जो ज़रूरी है वो किया जाए। नामुंतखब अमरीकी सदर जो बाइडन ने अपनी काबीना के अरकान का इंतखाब शुरू कर दिया। वज़ीर ख़ारजा और नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र के नामों का ऐलान। जो बाइडन ने एंथनी ब्लिंकन को वज़ीर ख़ारजा, जैक सलिवान को नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र नामज़द कर दिया। वज़ीर दाखिला के लिए अल्जेंद्रो म्यूकस और डायरेक्टर नेशनल इंटेलिजेंस के लिए एवरल हैंस, स्पेशल नुमाइंदा बराए माहौलियात के लिए जॉन कैरी का इंतखाब किया। पंजाब काबीना में रद्द-बदल का इम्कान, नए चेहरों की शमूलियत मुतवक्के। यावर अब्बास बुखारी, गजीन अब्बासी और मुसर्रत जमशेद चीमा को काबीना में शामिल किए जाने का इम्कान। राजा बशारत से वापस ली गई वजारतें भी दूसरे वज़रा को दी जाएंगी। ज़राए के मुताबिक बाज़ वज़रा से वजारतें वापस भी ली जा सकती हैं। भारतीय हठ धर्मी और इंतहा पसंदी हदों को छूने लगी। गुरु नानक के जन्मदिन की तक़रीबात में भारतीय सिख यात्रियों की शिरकत मशकूक। भारतीय दफ्तर खारजा में सिख यात्रियों के पासपोर्ट जमा करवाने के बावजूद पाकिस्तानी हाई कमीशन को वीज़ा जारी करने के लिए मौसूल न हो सके। सूरत हाल के पेश नज़र पाकिस्तान सिख गुरुद्वारे पर बंदक कमेटी का अहम इजलास आज तलब कर लिया गया।
سعودی عرب نے اسرائیلی وزیر اعظم کے خفیہ دورے کی تردید کر دی۔ وزیر خارجہ فیصل بن فرحان کا کہنا ہے نیتن یاہو سمیت اسرائیلی وفد کے ولی عہد محمد بن سلمان سے کوئی ملاقات نہیں ہوئی۔ نیتن یاہو اور موساد چیف کے غیر اعلانیہ دورہ سعودی عرب کا دعویٰ اسرائیلی میڈیا نے کیا۔ رپورٹ میں کہا خفیہ ملاقات میں امریکی وزیر خارجہ بھی شریک تھے۔ بلوچستان میں امن کی بہار کا ثمر۔ کوئٹہ میں انٹرنیشنل بلوچستان اسکواش لیگ آج شروع ہوگی۔ ایونٹ میں پاکستانی اور غیر ملکی کھلاڑی شرکت کریں گے۔ ٹاپ قومی پلیئرز کوئٹہ پہنچ گئے۔ وزیر اعلیٰ جام کمال کے مطابق عالمی نمبر 4 مصر کے کریم عبدالغواص بھی شریک ہوں گے۔ اور 40ویں سالانہ انٹرنیشنل ایمی ایوارڈز کی ورچوئل تقریب شو میں 20 ممالک سے 40 سے زائد نامزد سٹارز کی آن لائن شرکت۔ گلینڈا جیکسن اور 13 سالہ بلی بیرٹ بہترین اداکار قرار۔ کورونا وبا کے باعث پہلی بار ایمی ایوارڈز کی ورچوئل تقریب ہوئی۔ وفاقی وزیر تعلیم شفقت محمود نے جیسے ہی چھٹیوں کا اعلان کیا طلبہ خوشی سے جھوم اٹھے۔ سوشل میڈیا پر طلبہ نے خوب دعائیں دی۔ وزیر تعلیم کا نام ٹرینڈ کرتا رہا۔ چھٹیوں کے منتظر طلبہ نے اعلان سنتے ہی تعلیمی اداروں میں خوب جشن منایا۔ طلبہ کے شرارتی جملوں نے چہروں پر مسکراہٹیں بکھیر دیں۔ 26 نومبر سے 24 دسمبر تک سارے طلباء اسکول، کالج، یونیورسٹیز میں نہیں آئیں گے۔ کفر ٹوٹا خدا خدا کر کے۔ وزیر تعلیم شفقت محمود نے جیسے ہی چھٹیوں کا اعلان کیا ملک بھر کے طلباء میں خوشی کی لہر دوڑ گئی، جس کا اظہار سوشل میڈیا پر شگفتہ جملوں اور میمز کے ذریعے کیا گیا۔ ایک نوجوان نے شفقت محمود کے لیے دعاؤں پر مشتمل امیج شیئر کیا جس میں لکھا تھا اللہ کرے تیرے بچے جیئیں، تو بازار جائے تجھے سستا فروٹ ملے، تیرا بیٹا نرسری میں فرسٹ آئے۔ فہرست میں درج دعائیں بے حد دلچسپ تھیں جنہیں صارفین نے خوب شیئر کیا۔ عمیر بشیر نامی نوجوان نے ایک تصویر شیئر کی جس میں ایک بچہ فرتے جذبات میں شفقت محمود کا ہاتھ چوم رہا تھا۔ چھٹیوں کا اعلان ہوتے ہی کئی تعلیمی اداروں کی فضا شفقت تیرے جانثار بے شمار کے نعروں سے گونج اٹھی۔ تعلیمی ادارے کے طلباء نے نعرہ بلند کیا جب تک سورج چاند رہے گا شفقت تیرا نام رہے گا۔ جوش میں آئے ایک صارف نے شفقت محمود کی تصاویر شیئر کرتے ہوئے کیپشن لکھا یہ ہے مستقبل کے وزیر اعظم۔ فیضان رانا نے شفقت محمود کی تصویر شیئر کرتے ہوئے لکھا تمام طلباء کے نئے مرشد جناب شفقت محمود۔ ایک صارف نے شفقت محمود کی تصاویر شیئر کرتے ہوئے تھینکس لکھ کر اپنے جذبات کا اظہار کیا۔ طلباء کو چھٹیوں کی اتنی خوشی تھی کہ ٹویٹر پر شفقت محمود اور سکولز کا ٹرینڈ ٹاپ پر رہا۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ اقتدار منتقل کرنے پر رضامند۔ جنرل سروسز ایڈمنسٹریشن نے بائیڈن انتظامیہ کو فنڈز کی منتقلی شروع کر دی۔ ٹرمپ نے ٹویٹ میں لکھا جنرل سروسز ایڈمنسٹریشن وہی کرے گا جو اسے کرنا چاہیے۔ صدر ٹرمپ کا جنرل سروسز ایڈمنسٹریشن کی سربراہ ایمی مرفی سے اظہار تشکر۔ نامنتخب امریکی صدر جو بائیڈن نے کابینہ نامزد کرنا شروع کر دی۔ اینتھونی بلنکن کو وزیر خارجہ اور جیک سویلن کو نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزر نامزد کر دیا۔ سابق صدارتی امیدوار جان کیری اسپیشل نمائندہ برائے ماحولیات نامزد۔ ایلیجا نیدرو امریکی وزیر داخلہ ہوں گے۔ جو بائیڈن نے لنڈا تھامپسن گرین فیلڈ کو اقوام متحدہ میں نمائندہ اور ایورل ہینس کو ڈائریکٹر نیشنل انٹیلیجنس بنانے کا فیصلہ کیا ہے۔